जब जज ने दुबई के रूलर की एक्स वाइफ से पूछा कि इनको दुबई के शाही महल में क्या फैसिलिटीज दी जाती थीं, फिर जो जवाब उसने दिया, इसको सुनकर कोर्ट में बैठे लोगों का तो रंग ही उड़ गया। व्यूअर्स, जिस शख्स ने अपने शहर को ही अपनी ऐशो आराम का अड्डा बना दिया हो, इसकी पर्सनल लाइफ कितनी शाहाना होगी, इसका अंदाज़ा लगाना शायद इतना मुश्किल नहीं है। हम बात कर रहे हैं दुबई के अमीर, शेख या फिर दुबई के किंग शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम की। ये ना सिर्फ दुबई के बादशाह हैं, बल्कि पूरे अरब अमीराइट्स के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। इसके पास इतनी दौलत है कि इसको 1000 बराबर हिस्सों में डिवाइड भी किया जाए और इसमें से एक हिस्सा निकाल कर खर्च किया जाए तो हैरत अंगेज तौर पर एक टेस्ला रोस्टर, एक रोल्स रॉयस फैंटम, 2 लैंड क्रूजर 300 सीरीज SUVs और पाम जुमेरा पर एक आलीशान बीच विला खरीदा जा सकता है। CEO वर्ल्ड मैगजीन और बिजनेस इनसाइडर की एक रीसेंट रिपोर्ट के मुताबिक दुबई के रूलर 4 अरब डॉलर के मालिक हैं। ये तो एक ऑफिशियल फिगर है। कई एस्टिमेट के मुताबिक दुनिया भर में इनकी तमाम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट प्रॉपर्टी या इन्वेस्टमेंट को मिलाया जाए तो दुबई के रूलर 13.9 बिलियन डॉलर्स के मालिक बनते हैं। इंडियन करेंसी में ये 1841 अरब और पाकिस्तानी करेंसी में यह रकम 3000 अरब रुपयों के बराबर बनती है। अब जाहिर है, इतनी मोटी रकम अगर किसी के पास होगी तो इसको खर्च करने का भी लेवल उसी तरह का होगा। शेख मोहम्मद की कार कलेक्शन की बात की जाए तो इनके पास दुनिया की कई महंगी तरीन गाड़ियाँ मौजूद हैं। इनमें रोल्स रॉयस फैंटम, रोल्स रॉयस गोस्ट, बुगाटी वीरॉन और न्यू डेविल 16 शामिल हैं। लेकिन अक्सर इनको मर्सिडीज G63 में ही देखा जाता है, जो शायद इनकी सबसे फेवरेट SUV है। इनकी हर गाड़ी का नंबर दुबई 1 है, जो दुबई का VIP नंबर कहलाता है। इसको दुबई के रूलर के अलावा कोई भी नहीं खरीद सकता। हैरान करने वाली बात तो ये है कि इन नंबर्स की प्राइस इनकी गाड़ियों की प्राइस से ज़्यादा है। जी हाँ, इनकी सबसे महंगी गाड़ी न्यूज़ डेविल 16 की प्राइस 2.2 मिलियन डॉलर है, जबकि दुबई 1 नंबर की प्राइस इस गाड़ी की प्राइस से 10 टाइम्स ज़्यादा है। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया गया है कि दुबई के ही एक अरबपति लड़के अबू सवा ने गाड़ी का नंबर दुबई 5 9 मिलियन डॉलर्स में परचेज किया था, जबकि इसकी गाड़ी की कीमत सिर्फ 8 लाख डॉलर थी। दुबई में VIP नंबर प्लेट की कीमत तब बढ़ती जाती है जैसे जैसे प्लेट का नंबर छोटा होता जाता है। अब अगर अबू सवा ने दुबई 5 प्लेट नंबर 19 लाख में यानी 70 करोड़ रुपयों में परचेज किया था, तो सोचें दुबई के रूलर का दुबई 1 किस प्राइस में खरीदा गया होगा। गाड़ियों से हटकर अगर बात की जाए तो ऑफिशियली शेख मोहम्मद बिन राशिद दुबई में वाक़िया ज़बील पैलेस में ही रहते हैं। ये 150 एकड़ का शानदार एरिया कई छोटे छोटे महलात से भरा हुआ है। इतना बड़ा एरिया और इसमें मौजूद कई महलात देखकर आपको भी ये लग रहा होगा कि शायद इनकी पूरी फैमिली यही रहती होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। ज़बील पैलेस के बिल्कुल ऑपोजिट 100 एकड़ का एक और लश ग्रीन इनक्लोज एरिया भी है, जो सिर्फ इनके बेटे दुबई के क्राउन प्रिंस शेख हमदान बिन राशिद अल मखदूम के लिए बनाया गया है। बात अभी यहाँ ख़त्म नहीं होती। 6 शादियाँ करने वाले और 26 बच्चों के बाप ने अपनी फैमिली के रहने के लिए सिर्फ ये 2 महलात ही नहीं रखे। दुबई में ही 2 प्राइवेट आइलैंड शेख मोहम्मद के पास मौजूद हैं। एक प्राइवेट आइलैंड बीच जुबैरा के करीब है, जिसमें 17 छोटे बीच विलास और एक शानदार पैलेस बना हुआ है, जबकि दूसरा आइलैंड पाम जुमेरा के करीब है, जिसमें प्राइवेट बीच, 2 पैलेसेस और हरे भरे खूबसूरत गार्डन्स देखे जा सकते हैं। अगर दिल हो कुछ और ज़्यादा करने का तो दोनों आइलैंड्स पर प्राइवेट यॉट भी मौजूद हैं। सिर्फ 1-2 नहीं, बल्कि हर आइलैंड पर 4 से 5 पार्क हुई देखी जा सकती हैं। इन सब यार्ड्स के अलावा दुबई के रूलर के पास एक सुपर यार्ड भी मौजूद है, जिसको ऑफिशियली दुबई यार्ड का नाम दिया गया है। 400 मिलियन डॉलर या फिर 3120 करोड़ रुपयों में तैयार की जाने वाली ये तर्ज की सबसे लग्जरी यार्ड समझी जाती है। दुबई में इसको प्यार से फ्लोटिंग बुर्जुल अरब कहा जाता है। 531 फीट लंबी और 8 फ्लोर ऊंची यार्ड में 50 शानदार स्वीट्स, एक डिस्को स्क्वैश कोर्ट और एक स्विमिंग पूल भी मौजूद है। लेकिन इस यार्ड की सबसे खास बात यह है कि इस यार्ड में एक सबमरीन भी इंस्टॉल की गई है। जी हाँ,
آپ نے صحیح سنا، سمندر کے کسی بھی ایریا میں اگر دل ہو سمندر کے اندر کی دنیا دیکھنے کا تو یہ کام انتہائی آسانی سے کیا جا سکتا ہے۔ شیخ محمد بن راشد کی دولت کا جار صرف دبئی تک ہی محدود نہیں ہے۔ دی گارڈین کی ایک نیوز رپورٹ کے مطابق دبئی کے رولر کی پراپرٹی اور اس کے امپائر لندن اور اسکاٹ لینڈ میں بھی موجود ہیں۔ ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق برٹن میں 1,00,000 ایکڑ سے بھی زیادہ زمین دبئی کے رولر کی ملکیت ہے۔ ایگزیکٹلی یہ تو پتہ نہیں لگایا جا سکتا کہ ان کی کتنی پراپرٹیز ہیں، کیونکہ زیادہ تر پراپرٹیز انہوں نے تھرڈ پارٹی کمپنیز کے ذریعے پرچیز کر رکھی ہیں۔ یہ کمپنیز ٹیکس فری کنٹریز میں رجسٹر ہیں، جہاں کمپنیز کو کسی قسم کا بھی ٹیکس نہیں دینا پڑتا۔ ان کی برٹن کی پراپرٹی میں 63,000 ایکڑ پر پھیلا ہوا یہ کنٹری ہاؤس بھی شامل ہے، جس میں 58 بیڈ رومز، 3 ہیلی پیڈز اور 16 بیڈ رومز کا ایک ہنٹنگ لاؤنج بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ 2019 میں انہوں نے انگلینڈ کے ایک ولیج ڈلہم میں ایک پراپرٹی 45 ملین پاؤنڈ میں خریدی تھی، اور اس کو خریدنے کا مقصد یہاں گھوڑوں کا استبل بنانا تھا، کیونکہ یہاں سے گھوڑوں کی ریس کا ایک فیمس ریک ٹریک چند کلومیٹر ہی دور تھا۔ اب گھوڑوں کی بات نکلی ہی ہے تو جان لیں کہ دبئی کے شیخ کو ریس کے نسلی گھوڑوں کا اتنا شوق ہے کہ دنیا میں جہاں کہیں بھی اچھا گھوڑا نیلام ہو رہا ہوتا ہے تو وہ منہ مانگے پیسے دے کر اس کو خرید لیتے ہیں۔ اس کی جیتی جاگتی مثال یہ گھوڑا ہے جس کو یرلنگ گولڈ کہا جاتا ہے۔ اس کو حال ہی میں دبئی کے رولر نے $4.3 ملین میں خرید کر سب کے چہروں کا رنگ ہی اڑا دیا۔ ان کو صرف ریس میں گھوڑے دوڑانے کا شوق ہی نہیں بلکہ انہوں نے ایک کمپنی بھی بنا رکھی ہے جو دنیا میں کئی ہارس ٹریکس کو آپریٹ بھی کرتی ہے، اور اس ریس کے نسلی گھوڑوں کی بریڈنگ بھی کرائی جاتی ہے۔ لیکن یہ کوئی اکیلا بزنس نہیں ہے جو شیخ محمد بن راشد کے نام پر ہو۔ دبئی کے قریباً سارے ہی بزنسز میں آپ کو ان کا نام نظر آ ہی جائے گا۔ ایمریٹس ایئر لائن سے لے کر ریئل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن کمپنیز جیسے اربوں ڈالرز کے بزنسز کا فائدہ گھوم پھر کر دبئی کے رولر کو ہی جاتا ہے۔ ویسے تو جب ایمریٹس ایئر لائن بھی ان کی اپنی ہی ہے تو ان کو پرائیویٹ پلین کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی شیخ کے پاس 2 فلی کسٹمائزڈ بوئنگ 747 موجود ہیں۔ صرف ایک جہاز کی قیمت $418 ملین ہے، جو قریباً 3,260 کروڑ روپے بنتی ہے۔ لیکن اس سے کئی گنا زیادہ تو انہوں نے اپنی ایکس وائف کو ڈیورس سیٹلمنٹ میں دیے تھے۔ جی ہاں، شیخ محمد بن راشد کے شاہانہ خرچ کے چرچے دنیا میں فیمس ہیں، لیکن ان چرچوں میں مزید اضافہ 2019 میں ہوا جب انٹرنیشنل نیوز ہیڈ لائنز میں شیخ کا نام آنے لگا۔ شیخ کی سب سے چھوٹی بیوی پرنسس حیا نے UK کے ایک کوٹمے میں ڈیورس سیٹلمنٹ کے لیے شیخ سے $1 بلین کا دعویٰ کر ڈالا۔ 2 سال تک کیس چلنے کے بعد کورٹ نے 2021 میں شیخ کے خلاف فیصلہ دیا اور حکم دیا کہ وہ اپنی ایکس وائف پرنسس حیا کو $550 ملین ڈیورس سیٹلمنٹ کی مد میں ادا کرے۔ یہ اماؤنٹ انڈین کرنسی میں تقریباً 5,300 کروڑ روپے بنتی ہے۔ اسی کے دوران پرنسس حیا نے کورٹ کو بتایا کہ جب وہ دبئی میں رہتی تھیں تو ان کے پاس ان لمیٹڈ پیسوں کا ایکسس ہوتا تھا، یعنی وہ جو چاہیں خرید سکتی تھیں، جہاں چاہے پیسہ لٹا سکتی تھیں۔ انہوں نے کورٹ کو مزید یہ بھی بتایا کہ صرف ان کے پاس تقریباً 15 سے 20 لگژری مینشن، ایک سپر یارڈ اور کئی پرائیویٹ جیٹ ہوتے تھے۔ ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ پرنسس حیا کو پیلس کا خرچ چلانے کے لیے ہر سال $100 ملین سے بھی زیادہ اور صرف شاپنگ وغیرہ کے لیے $11 ملین ملتے تھے، یعنی صرف شاپنگ کے لیے 85 کروڑ، اور وہ بھی صرف ایک بیوی کو۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو بھی بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔